आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मुहर्रमुल हराम शरीफ के महीने की इब्तिदा हो चुकी है और दुनिया जहान के मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह मुहर्रमुल हराम शरीफ में इब्तिदा के अंदर हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रदियल्लाहु ताला अन्हु के हालात व वाक़ियात हम लोग सुनाते हैं, क्योंकि यकुम मुहर्रमुल हराम शरीफ यौम शहादत है हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रदियल्लाहु ताला अन्हु का। तो दुनिया भर के तमाम मुसलमानों के इस इस्लामी महीने की इब्तिदा हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रदियल्लाहु ताला अन्हु के ज़िक्र खैर से होती है। और हम मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह सहाबाए किराम को भी मानते हैं और अहले बैत अतहार को भी मानते हैं, और हम दोनों का जिक्र फ़र्क के एतबार से नहीं करते। मतलब ये नहीं कि हम अगर किसी की शान को बढ़ा रहे हैं तो किसी की शान को घटा भी रहे हैं। ये मुसलमानों का कम से कम तर्ज अमल नहीं होना चाहिए और होता भी नहीं है। हम अल्हम्दुलिल्लाह सबके मानने वाले हैं और हमें सबकी सीरत पर अमल करना है, क्योंकि इन्हीं नुफूस कुदसिया की वजह से इस्लाम आज हम तक पहुंचा है और इन्हीं शख्सियात की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान बने हैं। यूं कहें कि मैदान करबला के अंदर अगर वो जो है ना वो 72 अफराद या 82 अफराद, दोनों तादाद जो है ना मुख्तलिफ रिवायतों में बताई गई, तो कहा गया कि 82 अफराद अगर वो ना होते तो, और वो यजीदियों से इमाम आली मकाम इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु आगे बढ़ के अगर हक और बातिल की जंग में शिरकत ना करते तो शायद आज पूरी दुनिया में नाजरीन सिर्फ यजीदियत होती, हुसैनियत को कोई भी नहीं जानता। ये बात मैं पता ही क्यों बोल रहा हूँ, वो इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जंगे बदर के अंदर 313 मुसलमान थे और हमारे सबसे आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला से दुआ कर रहे हैं, या अल्लाह मदद फरमा, क्योंकि यही इस्लाम है। अगर इनको कुछ हो गए और ये ख़त्म हो गए 313, तो फिर पूरी दुनिया में तेरा नाम लेने वाला कोई भी नहीं होगा। कहाँ 313 और कहाँ 82 या 72 अफराद, कितनी कम तादाद बनी थी। और कोई लड़ाई लड़ने थोड़ी आए थे, तो बुलाया गया था कि आपसे बैत करनी है। इस पे इंशाल्लाह मैं आगे जो मैं लेक्चर्स अपलोड करूंगा उसमें मैं पूरी तफसील आपको बताऊंगा। लेकिन नाजरीन, अभी जो मेरा टॉपिक है ना वो है शहादत का फ़लसफ़ा। व्हाट इज़ द रियलिटी ऑफ शहादत। अपने आप को मारना, मैदान जिहाद में पेश कर देना, गले कटवा देना और ज़ख्मों से चूर चूर हो जाना, और उसके बाद हमारी रूह कफ़स उनसरी से परवास कर जाना, क्या इसमें अजर है? जी हाँ। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है कि वला तक़ूलू लिमन युक़्तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात, कि जो अल्लाह की राह में मारे जाएं। अल्लाह की राह से मुराद दीन इस्लाम की सरबुलंदी की खातिर जो जिहाद होता है उसमें लड़ते लड़ते जो मारे जाएं, ये इसकी तफसीर। तो उनको मुर्दा ना कहो। वला तक़ूलू लिमन युक़्तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहया, बल्कि वो जिंदा हैं, वलाकिन ला तशऊरून, और तुम्हें इस चीज़ का शऊर नहीं। ज़ाहिरी तौर पर एक शहीद जब मरता है, ये मैंने ज़ाहिरी तौर पर कहा, हालांकि शहीद मरता नहीं। मतलब दुनियावी उसूल के मुताबिक अगर मैं बात करूं तो शहीद अगर मरता है तो उसकी रूह भी निकल रही है, उसकी सांसें भी बंद हो रही हैं, और उसके मरने के बाद उसका जो विरासत है, जो जायदाद है, वो अकॉर्डिंग टू कुरान उसके वारिसों में भी तकसीम होगी। शहीद अगर मरता है तो उसकी जो ज़ौजा है वो इद्दत भी करेगी और सारे मामलात, उसकी नमाज जनाजा भी होगी, उसको तदफीन भी किया जाएगा, और उसको जो है ना वो कब्र के अंदर भी इज़्ज़त और तकरीम के साथ रखा जाएगा। ठीक है, लेकिन उसके बावजूद कुरान कहता है कि शहीद जिंदा है।
تو اے قرآن کیسے زندہ ہے، کیوں کر زندہ ہے، کس طریقے سے زندہ ہے؟ کیا اگر میں اور آپ کسی قبر کو جو ہے نا وہ بنا کے اس میں ایک رات کی تو میں بات ہی نہیں کر رہا، 5-10 منٹ بھی اگر قبر کے اندر باقاعدہ سلپ لگا کے پیک کر کے کیا ہم اپنا ٹائم گزار سکتے ہیں؟ تو جواب آئے گا نہیں، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، یہ تو پاسبل ہی نہیں۔ سانس اور دم گھٹنے کی وجہ سے انسان مر جائے گا، کیونکہ قبر جب پیک ہو جائے تو اس میں آکسیجن نہیں ہوتی، جب آکسیجن نہیں ہوتی تو ہمارا سانس لینے کا سسٹم بند ہو جائے گا اور انسان مر جائے گا۔ تو جب انسان مر جائے گا دم گھٹ جائے گا، اور آپ کو قرآن یہ کہتا ہے کہ وہ زندہ ہے۔ دوسرے مقام پہ فرمایا کہ نہ انہیں مردہ کہو نہ انہیں مردہ گمان کرو، گمان کرنے سے بھی منع کر دیا۔ اور تیسری جگہ فرمایا کہ شہید کو تو رزق بھی دیا جاتا ہے۔ تو اب ہم قرآن سے پوچھتے ہیں کہ وہ کیسے زندہ ہے، کیوں کر زندہ ہے، اور کس طریقے سے زندہ ہے، اور ان کو رزق کیسے دیا جاتا ہے، اور ان کی زندگی کیسی ہے، ان کی حیات کیسی ہے، ان کی زندگی کے معاملات کیسے ہیں۔ تو ان سارے کے سارے عقلی گھوڑے دوڑانے سے پہلے اگر قرآن مجید فرقان حمید کا یہ کانسیپٹ کلیئرلی اگر ہم سمجھ لیں کہ وَلَٰكِن لَا تَشْعُرُونَ کہ تم اس چیز کا شعور حاصل نہیں کر سکتے، تو اب ساری آرگیومنٹ، ساری ٹاکنگ، ساری کنورزیشن اور ساری بحث اور ساری گفتگو کرنا بیکار ثابت ہو جائے گا۔ تو شہادت کا فلسفہ آج جو ٹاپک ہے اس کا پوائنٹ نمبر 1 میں نے آپ کے سامنے ایکسپلین کر دیا۔ اچھا، اگر میں بات کروں کہ شہید جو ہے نا وہ ویسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جو ہے نا وہ شہادت کی دعا مانگی تھی۔ مطلب بخاری کے الفاظ ہیں ثم قتل ثم احیا ثم قتل ثم احیا ثم قتل، کہ میں شہید کیا جاؤں پھر زندہ کیا جاؤں، شہید کیا جاؤں پھر زندہ کیا جاؤں، شہید کیا جاؤں پھر زندہ کیا جاؤں۔ کبھی آپ نے سوچا ہے کہ 3 مرتبہ کہنے کا کیا مقصد ہے؟ مطلب اگر حضور ایک مرتبہ بھی دعا مانگتے تو کیا وہ دعا نہیں ہوتی؟ اور کیا اس کو ہم دعا کا درجہ نہیں دیتے؟ ڈیفینیٹلی دیتے۔ لیکن کبھی آپ جو اب میں آپ کو بات بتانے لگا ہوں وہ آپ جو ہے نا وہ یوں کہیں کہ علم کے کانوں کے ساتھ ساتھ عشق کے کانوں سے بھی سنیے، جو اب میں آپ کو نکات اور پوائنٹ سمجھانے لگا۔ ہمارے سب سے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب شہادت کی دعا مانگی، یا اللہ میں شہید کیا جاؤں، یہ بھی مانگ سکتے تھے، دوسری مرتبہ یا اللہ میں شہید کیا جاؤں، تیسری مرتبہ بھی مانگ سکتے تھے یا اللہ میں شہید کیا جاؤں۔ یہ کیوں کہا کہ پھر زندہ کیا جاؤں، پھر شہید کیا جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں؟ آپ کو پتہ ہے کہ شہادت کا منصب جب ملتا ہے نا انسان کو، اور یوں کہیں کہ جب اسے شہادت مل رہی ہوتی ہے، تو کتابوں میں لکھا ہے کہ اسے اتنا مزہ آتا ہے، اتنا مزہ آتا ہے اس کو، مطلب کوئی بندہ ایکسپلین نہیں کر سکتا۔ یہ تو ہو گیا پوائنٹ نمبر 2 شہادت کے فلسفے کا سبجیکٹ ہونے کے اعتبار سے۔ پوائنٹ نمبر 3 بھائی کیسے مزہ آتا ہے؟ اللہ تعالیٰ جب کہتے ہیں نا ایک بندہ شہادت کا منصب حاصل کر کے جب جنت میں پہنچتا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی جنت میں کسی بھی چیز کی کوئی کمی پیشی نہیں ہے۔ یہ ہم مسلمانوں کا عقیدہ، یعنی جنت کے اندر وہ چیزیں جو ہمارے وہم و گمان میں نہیں۔ اور عقائد کی کتابوں میں لکھا ہے کہ جنت میں ایسی نعمتیں ہیں جو نہ کسی کان نے دیکھا، نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا، نہ کسی کے دل نے ان نعمتوں کو محسوس کیا۔ وہ تو انشاءاللہ جب ہم امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے جنت میں جائیں گے نا، انشاءاللہ نعمتیں وہاں پر ملاحظہ فرمائیں، پھر انشاءاللہ ایکسپلینیشن بھی دے دیں گے کہ اللہ تعالیٰ کی یہ نعمتیں، خدا کا شکر ہے انشاءاللہ۔ تو بات میں یہ عرض کر رہا تھا کہ کیا شہادت کا منصب حاصل کرنے میں مزہ آتا ہے؟ مطلب ایک انسان کا گلا کٹ جائے، روح نکل جائے، دم گھٹ جائے تو کیا مزہ آ رہا ہے؟ تجربے کے طور پر جب ہم کوئی چیز کاٹ رہے ہوتے ہیں اور ہلکا سا کٹ لگتا ہے تو کیا مزہ آتا ہے؟
گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو جائے تو کیا مزہ آتا؟ سوئی دھاگے سے کوئی کپڑا اگر کوئی سی رہا ہے اور سوئی اگر چبھ جائے، اس طرح کی آواز، یہ مزے میں لیتا انسان؟ یا کوئی ٹیکنیکلی کام کر رہا، انگلی کہیں آ کے پھنس جائے، بلیڈنگ ہو جائے، ایک دم جان نکلتی ہے، کیا مزہ آتا ہے؟ انسان جا رہا ہے اور پانی کہیں پڑا ہوا ہے اور زور سے پھسلتا اور ہڈی انسان کی ٹوٹتی ہے، اس طرح کی آواز نکلتی ہے، تو کہنے والے یہ کہتے ہیں کہ کیا مزہ آ رہا ہے؟ نہیں، مزہ نہیں۔ تو ناظرین، شہادت کا منصب جب انسان حاصل کر رہا ہے تو کیا مزہ آ رہا ہے؟ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کر رہے ہیں کہ میں پھر شہید کیا جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں، پھر شہید کیا جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں، پھر شہید کیا جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں، آخر راز کیا ہے؟ فلسفہ کیا ہے؟ مطلب اس میں سائیکولوجیکلی پوائنٹ کیا ہے کہ ہم جو ہے نا وہ عقل سے اس چیز کو سمجھا۔ جنت میں ایک بندہ شہید ہو کر کے اللہ تعالیٰ کے حضور پیش ہوگا، اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخلہ عطا فرما دے گا اور وہ تمام کی تمام نعمتوں سے لطف اندوز ہوگا، کیونکہ جنت میں کسی بھی نعمت کی کوئی کمی نہیں ہے۔ اس کے باوجود اللہ تعالیٰ اس سے پوچھے گا کہ بتا شہید، تجھے اور کچھ چاہیے؟ مطلب یہ اگر میں سماجی اور معاشرتی اعتبار سے بولوں نا کہ فار ایگزامپل اگر آپ کسی کے یہاں ایز اے گیسٹ جاتے ہیں اور بڑی اچھی خاطر و مدارت ہوتی ہے اور بہترین قسم کا دسترخوان لگتا اور چائے، بوتل، شربت، یہ وہ فلاں ڈھماکہ، دنیا جہان کے تمام کھانے جو ہے نا اس نے دسترخوان پہ سجا دیے اور آپ نے جو ہے نا بالکل پیٹ بھر کے کھایا اور لطف اندوز ہو کے کھایا اور بلا تکلف آپ نے کھانا کھایا۔ آخر میں مہمان کے یہ الفاظ ہوتے ہیں کہ سر اور کھا لیں یا اور بھی کچھ آپ کے لیے منگواؤں، یا آپ کا مزید اور کھانے کا کیا دل کر رہا ہے؟ تو میزبان کے اس کمنٹ کو ہم بولیں گے یار یہ تو بہت اچھے اخلاقیات کا مالک ہے۔ آپ بولیں گے نہیں بھائی الحمدللہ میں سب کچھ کھا چکا ہوں، اور بعض کھانے اتنے لذیذ ہوتے ہیں نا کہ لوگ کہتے ہیں کہ یار پیٹ بھر گیا دل نہیں بھرا۔ تو ہوتا ہے بعض گھروں میں کھانے ایسے مہمانوں کے لیے بنائے جاتے ہیں، مہمان جو ہے نا وہ بالکل پیٹ بھر کے کھا کے بولتا ہے یار پیٹ بھر گیا دل نہیں بھرا، پیٹ بھر گیا نیت نہیں بھری۔ تو اللہ تعالیٰ جب اس سے پوچھے گا کہ تجھے کچھ چاہیے، تو شہید بولے گا نہیں یا اللہ مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے، تیرا شکر ہے یہ اتنی بڑی تو نے مجھے نعمت عطا کی ہے، یا اللہ اس جنت میں کسی بھی نعمت کی کوئی کمی نہیں۔ دوسری مرتبہ پوچھے گا، وہ یہ جواب دے گا۔ جب تیسری مرتبہ پوچھے گا، اب سنیے گا ناظرین وہ کیا جواب دے گا، مستند حدیثوں میں یہ آیا، وہ جواب دے گا کہ یا اللہ اگر تو مجھے کوئی نعمت دینا ہی چاہتا ہے تو نعمت یہ والی دے دے کہ مجھے دوبارہ سے دنیا میں بھیج دے، مگر اس شرط کے ساتھ بھیجنا کہ مجھے دوبارہ سے اسی طرح شہید کرا کر کے اپنے دربار میں لے کر آنا۔ تو کیا جب بندہ شہید ہو رہا تھا، جب گلا کٹ رہا تھا، خون بہ رہا تھا، روح نکل رہی تھی، اور وہ بندہ جو ہے نا وہ جب تڑپ رہا تھا تو کیا مزہ آ رہا تھا؟ ابھی میں نے آپ کو 6-7 مثالیں دی ہیں، وہ مطلب اسی لے میں اور اسی ترنم میں دی ہے نا کہ تکلیف میں آ کے اگر کوئی بولے کہ مزہ آ رہا تھا تو آپ کو کتنا غصہ آئے گا۔ لیکن یہاں تو ناظرین شہید تو یہی بول رہا کہ یا اللہ مزہ آ گیا، مزہ آیا مجھے۔ وہ مزہ کیسا ہے کہ جب تکلیف ہو، کوئی کٹ لگے، خون نکلے، اور انسان جب تڑپے کسی کی محبت میں، کسی کے عشق، تو وہ مزہ کیسا ہوتا ہے۔ اس مزے کو سمجھنے کے لیے میں آپ کو حضرت یوسف علیہ السلام کے دربار میں لے چلتا ہوں۔ ہم سب جانتے ہیں کہ ظاہری حسن کے اعتبار سے چونکہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن چھپایا گیا، کیونکہ کسی کے اندر اتنی طاقت نہیں ہے وہ جمال مصطفیٰ کی تاب لا سکے، اس لیے جمال مصطفیٰ کو چھپایا گیا۔ ایک جھلک دیکھنے کی تاب نہیں عالم کو، وہ اگر جلوہ کریں تو کون تماشائی۔ مولانا حسن رضا خان نے یہ شعر ایک نعتیہ کلام میں لکھا۔ اس لیے میرے آقا کا حسن چھپایا گیا، مگر یوسف علیہ السلام کا حسن دکھا دیا گیا۔ تو جب چاروں طرف چرچے ہونے لگے کہ زلیخا حضرت یوسف علیہ السلام کے حسن اور جمال کے گیت گاتی ہیں،
تو مصر کی امیر کبیر عورتوں نے اس کے حوالے سے باتیں بنانا شروع کر، چونکہ یوسف علیہ السلام غلام کی حیثیت سے عزیز مصر کے محل میں لائے گئے تھے، اور زلیخا آپ کو دل سے بہت پسند کرتی تھی، آپ کے حسن و جمال اور آپ کی خوبصورتی اور آپ کے چہرے کے پرکشش، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اللہ کا ہر رسول، ہر پیغمبر، ہر نبی حسن و جمال میں اپنی مثال آپ ہوتا، یعنی سب سے زیادہ حسین و جمیل۔ تو خواتین کی جب یہ باتیں مشہور ہو گئیں پورے مصر کے اندر کہ عزیز مصر کی زوجہ ہیں اور وہ ایک غلام پر فریفتہ ہو گئیں، ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، تو ظاہر ہے کچھ چیزیں ثابت کرنے کے لیے ڈیمو بھی کرنا پڑتا ہے، کیونکہ بہت ساری جو ہے نا وہ چیزیں تھیوریکل آپ نہیں سمجھا سکتے جب تک کہ وہ پریکٹیکلی نہ ہو۔ کچھ چیزیں تھیوری میں سمجھ جاتی ہیں، انسان سمجھ جاتا ہے، اور کچھ چیزیں پریکٹیکلی سمجھتا ہے۔ تو تھیوریکل سسٹم اور پریکٹیکل سسٹم میں تھوڑا سا فرق ہے۔ وہ آپ جو ہے نا وہ سائنس کی کتابوں میں بھی، جو آپ میں سے جو سائنس کے اسٹوڈنٹ ہیں، مطلب وہ اسٹوڈنٹ جو لیب کے اندر باقاعدہ جو ہے نا وہ پریکٹیکل کرتے ہیں، کیمیکلز اور کیمیکلائز والی چیزوں میں رہتے ہیں، تو کچھ چیزیں ان کو تھیوریکل پڑھائی جاتی ہیں اور کچھ چیزیں مطلب مشکل ہونے کے اعتبار سے ان کو پریکٹیکلی سمجھائی جاتی ہیں، تو دونوں چیزوں میں فرق ہے۔ اب یہاں اگر یہ بتا دیا جاتا تھیوریکل انداز سے کہ نہیں بھائی آپ غلط کہہ رہی ہیں، وہ بہت خوبصورت ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ مصر کی امیر کبیر عورتوں کو تھیوریکل انداز سے بات سمجھ میں نہیں آئے، اس لیے اس کا ڈیمو دینا ضروری ہے، پریکٹیکلی دکھانا ضروری ہے کہ اللہ کے رسول کا جو پرکشش اور نورانی چہرہ ہے، اگر اس کا حسن و جمال ظاہر ہو جائے تو کیا ہو سکتا۔ مگر ناظرین اسٹرکچر بڑا عجیب و غریب بنایا گیا، اور یہ اب کوئی روایت نہیں ہے، اب کوئی حدیث، یہ بیسیکلی قرآن کی آیت کہ جس میں تو کوئی بندہ کوئی اختلاف کر ہی نہیں سکتا۔ لیکن آپ یہی ذہن رکھیے گا، میں آپ کو لے کر جاؤں گا وہ جنت والا واقعہ اور وہ شہادت کا فلسفہ، یہ تو میں آپ کو سمجھیں کہ کوشش کر رہا ہوں کہ پریکٹیکلی آپ کو ایکسپلین کر سکوں، حالانکہ یہ ہے تھیوریکل انداز، لیکن ظاہر ہے وہ والا پریکٹیکل تو میں ڈیمو کے طور پہ دکھا نہیں سکتا، لیکن کوشش کروں گا کہ ایکسپلینیشن میں انشاءاللہ کوئی کسر نہ آئے، آپ سمجھ جائیں کہ ہاں یہی اسٹرکچر کریٹ ہوا تھا جو قرآن نے ایکچولی بیان کیا۔ زلیخا نے کہا کہ ٹھیک ہے میں جمال یوسف دکھا تو دوں گی اور دیدار بھی کروا دوں گی، مگر آنا پڑے گا، میرے محل میں آنا پڑے گا، اور 2 صفیں لگائی گئی، بڑی توجہ سے یہ اب میں آپ کو پریکٹیکلی کر کے دکھا رہا ہوں، میں نا 2 صفیں لگائی گئی اور یہاں پر زلیخا بیٹھی، اور یہ انسٹرکشنز دی گئیں کہ ہر خاتون کے ہاتھ میں ایک ایک ایپل دیا جائے گا، سیب دیا جائے گا، اور ایک ایک جو ہے نا وہ چھری دی جائے گی، اور ریکوائرمنٹ یہ ہوگی کہ حضرت یوسف علیہ السلام یہاں سے جب تشریف لے کر آئیں گے 2 صفوں کے درمیان سے، تو ریکوائرمنٹ یہ ہوگی کہ فوراً ایپل کاٹنے لگ جانا۔ یار یہ کون سا طریقہ ہے اپنے جو ہے نا وہ جاننے والوں سے ملاقات کروانے کا؟ آپ بولیں کہ یار میں اگر بولوں کہ یار میرا بیسٹ فرینڈ ہے، بڑا خوبصورت ہے، بڑا ہینڈسم ہے، بڑا اسمارٹ ہے، اور آپ بولیں کہ سر آپ ملاقات کروائیں، میں بولوں گا ٹھیک ہے ملاقات کروا دوں گا، مگر جو ہے نا آپ کو سیب کاٹنا پڑے گا۔ آپ بولیں گے سر آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں، یہ کون سا طریقہ ہے کسی سے میٹنگ کروانے کا، کسی سے انٹروڈیوس کروانے کا کہ جب میں اسے دیکھوں، اس سے ملاقات کروں، اس سے جو ہے نا وہ حال حوال پوچھوں تو سیب کاٹ، یہ کون سا طریقہ؟ یہی تو راز ہے ناظرین، جو شہادت کو جو فلسفہ میں آپ کو پریکٹیکلی جو ایکسپلین کرنے کی میں کوشش کر رہا ہوں، اس کا راز، اس کا فلسفہ یہی ہے جو میں آپ کو سمجھانے لگا ہوں۔ اب آپ نے پورا لیکچر بڑے اطمینان اور توجہ سے سننا۔ خواتین نے کہا کہ ٹھیک ہے مگر دکھا دو کہ جمال یوسف ہے کیا، اور حضرت یوسف علیہ السلام کا حسن ہے کیا کہ جن کے حسن و جمال کے تم گیت گاتی ہو۔ چنانچہ صفیں لگا دی گئیں، پریکٹیکلی میں آپ کو ڈیمو کر کے بتا رہا ہوں، صفیں لگا دی گئیں، زلیخا یہاں پر بیٹھ گئیں اور آواز دی گئی یوسف آ جائیں،
सबों के हाथों में सेब है, सबों के हाथों में जो है ना वो छुरी रखी गई और आवाज दी गई कि यूसुफ अलैहिस्सलाम अब आप तशरीफ ले आए। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम तो वैसे शर्मो हया के पैकर थे। आपने तो जुलेखा को भी आंख उठा के नहीं देखा जब आप महल में बड़े हो गए थे, ठीक है, आप आंख उठा के नहीं देखते थे। हर रसूल, हर पैगंबर, हर नबी शर्मो हया का पैकर होता है, और शर्म की कशिश हुस्न से ज्यादा होती है, ये अल्फाज याद रखिएगा। किसी इंसान के अंदर अगर शर्मो हया हो ना, उसकी आंखों के अंदर, वो उसके हुस्न और जमाल के ऊपर गालिब आ सकते। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम नजरें झुकाते हुए आ रहे हैं और सारी खवातीन यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्न में मगन, जमाल यूसुफ में मगन। 2 सफ़े लगी हुई, प्रैक्टिकली मैंने आपको एक्सप्लेन किया। यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्न में मगन हो गए। अब जब मगन हो गई तो जुलेखा ने ऐलान की, अनाउंसमेंट की कि भाई एप्पल काटो, सेब काटने लग जाओ। अब वो वहां पे मगन है जमाल यूसुफ में, जमाल यूसुफ में मगन है। कान में आवाज आ रही है कि एप्पल काटो। अब वो एप्पल काट रही हैं और जो है ना वो जमाल यूसुफ में मगन है और एप्पल काट रही हैं। यहां तक कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्न में इतनी ज्यादा खो गई कि सेब काटते काटते अपनी उंगलियां काट ली और तकलीफ की शिद्दत का पता ही नहीं चला। भाई सेब था या कोई लोहा था? भाई डेफिनेटली सेब था, या कोई और फल हो सकता है। तफसीरों में, मुख्तलिफ तफसीरों में मुख्तलिफ फल भी बयान किए गए। तो मैंने कहा कि सेब काटते काटते अपनी उंगलियां काट ली और पता भी ना चला, और उन्होंने एक नारा लगा दिया, यानी वो खो गई ना उनके हुस्न जमाल में, और अब वो होशो हवास में नहीं है, अब वो अपनी अक्लो समझ में नहीं है, उनकी खिरत काम नहीं कर रही, उनकी मेंटेलिटी अब खो गई यूसुफ अलैहिस्सलाम के जाओ। तो तमाम औरतों ने, जो मिस्र की अमीर कबीर औरतें थीं, वो कोई आम खवातीन नहीं थी, वो भी बादशाहों और वज़राओं की बीवियां थीं जो आई थी। उन तमाम खवातीन ने एक नारा लगाया यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्न को देखकर, वकुल्ना हाशा लिल्लाहि मा हादा बशरा, कि जुलेखा ये इंसान नहीं, ये तो कोई फरिश्ता मालूम होता है। इसका मतलब है कि इंसान जब किसी के हुस्न में खो जाए ना, किसी के हुस्न में, क्या यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्न में खो जाए, तो उंगलियां कट जाएं, उंगलियां कट जाएं, खून भी बहा। तफसीरों में अगर आप मुख्तलिफ तफसीरों पे इसकी रिसर्च करें, खून बहा, नीचे गिरा। हम अगर कोई फल वगैरह नॉर्मल हालत में अगर काटें और हल्का सा कट लग जाए, जान निकल जाती है, इस तरह की आवाज़ आती है, अचानक खून निकलता ना। लेकिन यहाँ तो भाई उंगलियां कट रही हैं, सेब तो कट चुका, वो तो गिर चुका, और उंगलियां कटती हैं, तकलीफ की शिद्दत का एहसास नहीं। तो नाजरीन, जब जमाले यूसुफ का ये आलम है, तो जमाले मुस्तफ़ा का आलम क्या होगा? आ रही है बात समझ में? वो आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान रहमतुल्लाहि ताला अलैह इस वाक़ई को पढ़ के फरमाया करते थे कि हुस्न यूसुफ पे कटी मिस्र में अंगुश्ते जना, अंगुश्ते जना यानी ख़वातीन की उंगलियां। हुस्न यूसुफ पे कटी मिस्र में अंगुश्ते जना, सर कटाते हैं तेरे नाम पर मर्दाने अरब। आला हजरत बारगाह रिसालत में अर्ज करते हैं कि या रसूल अल्लाह, यूसुफ अलैहिस्सलाम हमारे सर के ताज हैं, बड़े हसीन और जमील हैं, और उनको देखकर मिस्र की औरतों ने अपनी उंगलियां काटी थीं, मगर प्यारे मुस्तफ़ा अल्लाह ताला ने आपको वो हुस्न जमाल बख्शा कि आपको देखकर नहीं, बगैर देखे अरब के मर्दों ने आपके नाम पर अपनी गर्दनें कटवा दी। तो बात यहां चल रही थी कि अगर तकलीफ हो जाए तो क्या मजा आता है, एक्सीडेंट हो जाए तो क्या मजा आता है, गला कट जाए तो क्या मजा आता है, या मिस्र की औरतों ने उंगलियां काटी, तो मैं सवाल करता हूं क्या मजा आया? डेफिनेटली मजा आया। किस तरह? क्योंकि वो हुस्न जमाल में खो गई। अब आप अंदाज़ा लगा लें, अब मैं समझे आखिर की तरफ आपको ले चल रहा हूँ। मैंने प्रैक्टिकली भी आपको कोशिश की कि डेमो वाले अंदाज से एक्सप्लेन किया जाए कि जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्न जमाल का ये आलम है, तो जिस खुदा ने ये हुस्न बनाया, जिस खुदा ने, मेरे अल्फाज पे गौर कीजिएगा, जिस खुदा ने ये हुस्न बनाया कि उस हुस्न को देखकर उंगलियां कट जाए तकलीफ ना हो बल्कि मजा आए, ठीक है? तो जिस खुदा ने ये हुस्न बनाया, बेमिसलो बेमिसाल हुस्न बनाया, वो खुदा खुद
कैसे हुस्न व जमाल का मालिक होगा। इसीलिए तो शहीद ने कहा कि या अल्लाह, जब मुझे शहादत मिल रही थी ना मैदान जिहाद में, और जब मेरा गला कट रहा था, और जब मेरी रूह जो है ना वो निकल रही थी, और जब मेरा दम घुट रहा था, तो मुस्तनद रिवायतों में आया कि दीदार यूसुफ अलैहिस्सलाम का नहीं कराया जाता, उनका भी कराया जाता तो तकलीफ कम ही होती, डेफिनेटली कम होती यार। एक अकीदे के तौर पे और एक मोहब्बत और एक इश्क के हवाले से अगर मैं बात करूं तो तकलीफ नहीं होती, या होती भी तो मामूली सी होती। लेकिन यहाँ पर यूसुफ अलैहिस्सलाम का दीदार नहीं, उनके हुस्न जमाल का दीदार नहीं, बल्कि इस तरह के हुस्न बनाने वाले हसीनो जमील और बेमिसलो बेमिसाल अल्लाह तबारक व ताला का दीदार करा दिया जाता है। तो साबित ये हुआ कि जब शहीद मरता है ना, तो वो कोई आम चीज नहीं देख रहा, वो कोई दुनियावी हुस्न नहीं देख रहा, वो ये हुस्न जमाल को तख्लीक करने वाला जो खुदा वहदहू ला शरीक है ना, वो उसके हुस्न जमाल में ऐसा मगन हो जाता है, ऐसा मगन हो जाता है कि गले कट जाते हैं, खून बह जाता है, रूह निकल जाती है और दम घुट जाता है, और तकलीफ की शिद्दत का एहसास तक नहीं होता। अब वो जन्नत में जाने वाला शहीद जो मांगता है ना, जाहिर सी बात है दुनिया में तो वो नहीं लौटाया जाएगा, और ना ही ये उसूल है, ये कानून है कि दोबारा से जिंदा करके दुनिया में लौटाया जाएगा। वो अल्लाह की मशीयत, अल्लाह का इरादा, हम इसके हवाले से बातचीत नहीं कर सकते हैं। लेकिन इतना जरूर है, वो शहीद अर्ज करता है कि या अल्लाह, शहीद होते वक्त जब तेरा दीदार जो मिला था ना, और जो मजा उस वक्त आया था ना, या अल्लाह वो मजा इस जन्नत के अंदर मौजूद नहीं है। इसलिए शहीद ये दुआ मांगता है, और इसीलिए रसूलुल्लाह ने शहीद होने के साथ साथ दोबारा से जिंदगी मिलने की दुआ मांगी। यानी ये राज है जो मैंने आपको आखिर में उसको जो है ना रिजल्ट दे करके निकाला। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही तो दुआ फरमाई थी ना कि सुम्मा कुतिला सुम्मा अहिया सुम्मा कुतिला सुम्मा अहिया सुम्मा कुतिला सुम्मा अहिया, कि या अल्लाह मैं शहीद किया जाऊं फिर जिंदा किया जाऊं, शहीद किया जाऊं फिर जिंदा किया जाऊं, शहीद किया जाऊं फिर जिंदा किया जाऊं। वजह यही है ना कि शहादत का मनसब हासिल करते हुए शहीद को जो मज़ा मिलता है ना, अल्लाह तबारक व ताला का दीदार और उसका हुस्न जमाल देखने के एतबार से अर्ज कर रहा हूँ, तो वो मज़ा नाजरीन जन्नत के अंदर मौजूद नहीं है। और जब शहीद ये अर्ज़ करेगा कि अल्लाह दोबारा से दुनिया में भेज दे, तो जाहिर सी बात है ये उसूल और क़ानून के ख़िलाफ़ है। बाकी अल्लाह ताला की मर्ज़ी, अल्लाह ताला की मशीयत, अल्लाह ताला का इरादा, हम और आप इसमें कुछ भी नहीं बोल सकते। तो आज की जो मेरे लेक्चर का जो टॉपिक था, कुर्बानी का जो फ़लसफ़ा है, उसको मैंने भरपूर कोशिश की कि आपको थ्योरिकल अंदाज से, प्रैक्टिकली अंदाज से समझा दिया मैंने। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम सब इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मानने वाले हैं, और कोशिश ये करना चाहिए कि सिर्फ ज़ाहिरी टाइटल ना लगे हुसैनियत का या हुसैनी बनने का। एक आखिरी मैसेज इमाम हुसैन डिलीवर करके गए इस पूरी की पूरी उम्मत को, और वो मैसेज क्या है? वो मैसेज है नमाज का मैसेज। मैं ये कहता हूँ कि इमाम हुसैन के पास 1000 से ज़्यादा एक्सक्यूज़ेस थे नमाज को कज़ा करने के एतबार से या नमाज को छोड़ने के एतबार से। जान का ख़तरा था यार, लेकिन उसके बावजूद नमाज का कंपलसरी होना और नमाज की जो फ़र्जियत और उसकी जो अहमियत और उसकी जो वैल्यू है, वो पूरी की पूरी उम्मत को सिखा के चलेगा। अगर आज भी हम हुसैनियत अपने अंदर पैदा करना चाहते हैं, तो इब्तिदा नाजरीन आप नमाज से पढ़ें, नमाज से करें, ख़ुद भी नमाज पढ़ें और अपने बच्चों को भी नमाज की तलक़ीन करते रहें, ताकि देखने वाला ये बोले कि हाँ, ये है हुसैनी ग़ुलाम, ये है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ग़ुलाम। तो अगर आपको मेरी ये पूरी की पूरा का पूरा लेक्चर पसंद आए, उस पर आप बेशक तबादला ख़याल करें, और कमेंट्स एरिया के अंदर अच्छे अच्छे कमेंट्स भी करें, और अगर आप कोई मशवरा या राय देना चाहें तो उसमें भी आप लिख सकते हैं। और मेरी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और दूसरों को करवाएं भी, सवाब की नीयत से, अजर की नीयत से।
اور آخر میں ناظرین بیل آئیکن کو لازمی پریس کروا دیجیے گا تاکہ میری ہر آنے والی اپڈیٹ اور ویڈیوز آپ کو بآسانی اویلیبل ہو سکے.